बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका पर बात करते हुए आज हम कुछ उन मामलात को देखेंगे जिसमें कि अल्लाह ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और बाकी तमाम अम्बिया को हर किस्म के शैतानी असरात से महफूज फरमाया और उनकी हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद लिया हुआ था। हम पहले भी ज़िक्र कर चुके हैं कि किस तरह शैतान ने मुख्तलिफ़ मौक़े पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को के लिए मुश्किलात पैदा करने की कोशिश की और कुफ़ार के पास मुख्तलिफ़ लोगों की शक्लों में जाकर उनको मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए उकसाया। लेकिन उसमें ग़ज़वा बदर का वाक़या जो हमने पहले भी बयान किया कि शैतान के उकसाने पर कुरैश मक्का ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला तो किया, लेकिन तारीख़ गवाह है कि उसमें उन्होंने मुँह की खाई और जिस वक्त वो मार्का शुरू हुआ तो शैतान उस वक्त वहाँ से भाग गया। इसी तरह एक और वाक़या में है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात ज़ाहिरी यानी दुनियावी ज़िंदगी जो है जो हमारे सामने थी उसके आखिर में जब बीमार हुए तो लोगों ने ख्याल किया कि कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बीमारी जिसमें कि सीना और फेफड़े के दरमियान है वो सोजिश हो जाती है, जिसको हम प्लूरेसी कहते हैं, ज़ातुल जम यानी कि एक इन्फ्लेमेशन या सोजिश की बीमारी सीने में। तो उन्होंने ये ख्याल किया कि यह बीमारी ना हो गई हो, तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया और फरमाया कि यह बीमारी शैतानी असर से होती है और अल्लाह ताला ने मुझे इस असर से महफूज फरमा दिया है। इससे ये साबित हुआ कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी अम्बिया कराम शैतान के हर किस्म के असर से महफूज हैं। तो इस पर कुछ लोग एतराज़ कर सकते हैं कि सूरह आराफ की आयत नंबर 200 में कुरान पाक में यूँ आया है, व इम्मा यनज़गन्नका मिनश्शैतानि नज़गुन फस्तइज़ बिल्लाह इन्नहु समीउन अलीम, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है कि जब कभी शैतान की तरफ से तुम्हें कोई वसवसा आए तो अल्लाह की पनाह चाहो, वो बहुत जानने वाला और सुनने वाला है। यहाँ पर उलमा ने और मुफस्सिरीन ने कहा कि ये जो है इसमें कोई वसवसा शैतानी वसवसा की बात नहीं, बल्कि इसका मानी ये है कि अल्लाह ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि जब कभी आपको दुश्मन पर गुस्सा आए या शैतान वसवसा डालने की कोशिश करे, हालांकि उसको ये उसकी कुदरत नहीं है, यानी उसके पास ये हिम्मत नहीं है, मगर आपको लगे कि वो ये कोशिश में है, तो आप अल्लाह से पनाह मांगें और इसी तरह अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाता रहेगा। कुछ मुफस्सिरीन ने इस पर यह भी कहा कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहा गया कि अगर आपको कभी दुश्मन पर गुस्सा आए तो उस वक्त आप अल्लाह ताला से पनाह तलब करें, ताकि उस गुस्से की वजह से कोई ऐसा अमल या कोई ऐसी कोशिश ना आप करें जो कि दुश्मन चाहता हो। जैसा कि हम जानते हैं कि जब जंगें होती हैं या दुश्मनों से मुकाबला होता है तो बाज़ औक़ात दुश्मन की ये कोशिश होती है कि वो अपने मद्दे मुकाबिल को मेंटली अनस्टेबल करे, यानी गुस्सा दिलाए, ताकि गुस्से में वो कोई ऐसा अमल करे जो उसकी असल जो तदबीर है या जो उसका असल प्लान है उससे हटके हो जाए। तो ज़ाहिर बात है उस वक्त दुश्मन की कोशिश है कि गुस्सा आए और गुस्से की बुनियाद पर जो मद्दे मुकाबिल है वो अपने असल प्लान से हट जाए। तो इस तरह ये जो गुस्सा है वो आपके अपने काम और प्लान के ऊपर चलने से, जो आपने एक अपना रास्ता सोचा हुआ है उस पर आगे बढ़ने से में नुकसानदेह साबित हो सकता है। तो उलमा और मुफस्सिरीन ने कहा कि यहाँ पर यह भी मानी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया गया कि अगर आपको लगे कि गुस्सा आ रहा है दुश्मन पर तो आप अल्लाह से पनाह तलब करें। इस बात के बाद हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह ताला ने शैतान को ये बंद कर दिया, मना कर दिया कि कभी शैतान फरिश्ते की शक्ल में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर नहीं हो सकता और ना ही किसी और नबी के सामने हाजिर हो सकता है। ना ये हरकत वो अम्बिया कराम और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस तरह बासत से पहले यानी नबूवत के ऐलान से पहले कर सकता है और कर सकता था, और ना उसके बाद कर सकता है। और इसी तरह अल्लाह ताला ने अम्बिया को फरिश्तों की पहचान अता फरमाई है और अल्लाह ताला ने ऊपर ये जाहिर कर दिया है, जिसकी वजह से उन्हें इसमें कोई शक नहीं होता कि जब वो फरिश्ते को देखते हैं तो उन्हें पता है कि वो फरिश्तों को देख रहे हैं और
شیطان اس سلسلے میں ان کو کسی بھی قسم کے شک و شبے اور وسوسے میں مبتلا نہیں کر سکتا۔ اس پر کچھ احباب یا لوگ جو ہیں وہ ایک آیت جو سورہ حج کی ہے 52 نمبر، اس کو سامنے رکھ کر اعتراض کر سکتے ہیں کہ اس میں کیا معنی ہے، کہ وہ آیت یہ ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّىٰ أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ۔ یہ سورہ حج کی جو کہ 22 نمبر صورت ہے، اس کی 52 نمبر آیت کا ایک حصہ ہم نے کیا، پوری آیت بھی ہے لیکن اس کا ہم نے حصہ جس کے معنی کچھ یوں ہیں کہ ہم نے آپ سے پہلے کوئی نبی اور رسول نہیں بھیجا مگر یہ کہ جب وہ اللہ کی آیتیں یا اللہ کی وحی اپنے لوگوں پر ان کو بیان کرے تو شیطان لوگوں کے سمجھنے کو کہ جو بیان کیا جا رہا ہے اس میں وسوسہ ڈالے یا مداخلت کرے۔ یہاں اس آیت میں اس سے آگے پھر اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ بالآخر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ شیطان کا جو بھی وسوسہ ہے اور جو بھی لوگوں کو سمجھنے میں اس نے مشکل ڈالی ہے اس کو دور فرما دے گا، اور جو اپنی وحی ہے اور جو اپنا حکم ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ مکمل طریقے سے واضح فرما دے گا۔ اور اللہ بہت زیادہ سب سے زیادہ علم والا اور حکمت والا ہے۔ ہم نے آیت کا حصہ شروع میں بیان کر کے باقی اس کا مفہوم بیان کر دیا۔ اس میں قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ جو کتاب الشفا کے مصنف ہیں، اور یہ کتاب آج سے تقریباً 1000 سال پہلے انہوں نے لکھی، اس میں انہوں نے یہ بیان کیا کہ یہ جو آیت ہے سورہ حج کی 52 نمبر، اس سے کسی بھی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں ہوتا، بلکہ یہاں پر صرف اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کے جو کام میں جب وہ اللہ تعالیٰ کے بیان کیا ہوا بھیجا ہوا پیغام اپنے لوگوں کے سامنے سناتے تھے یا بتاتے تھے، اس وقت شیطان کی جو کوشش ہوتی تھی کہ لوگوں کی جو سمجھ ہے، لوگوں کی جو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے، اس میں کنفیوژن پیدا کر دے، اس میں لوگوں کی سمجھ میں غلطی پیدا کر دے، ابہام پیدا کر دے۔ تو اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ شیطان کی یہ کوشش بھی ہم ناکام کر دیتے ہیں اور کر دیں گے، اور ہم اپنی پیغام کا جو اصل مقصد ہے اور جو اصل حکم ہے اور جو اس کا اصل مطلب ہے وہ مکمل اور صحیح طریقے سے لوگوں کے سامنے پہنچا دیں گے، ان کے دلوں میں پکا کر دیں گے، اور شیطان کا اس پہ کوئی زور نہیں ہے۔ تو اس لیے اس آیت سے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں آ سکتا کہ انبیاء کرام کے کام میں شیطان کا کوئی دخل ہو سکتا ہو۔ اور کچھ مفسرین نے اس آیت کی یہ تشریح بھی کی ہے کہ اس کا معنی ہے کہ جب بھی کوئی قرآن پاک کی تلاوت کرے گا تو اس وقت شیطان اس کی تلاوت کرنے کے وقت اس کو ڈسٹریکٹ کرتا ہے، اس کو مختلف خیالات اس کے ذہن میں ڈالتا ہے جو دنیاوی معاملات کے ہوں، اسے کسی مشکل کے ہوں، اسے کسی کام کے ہوں، تاکہ وہ اپنی تلاوت سے اس کا ذہن ہٹ جائے اور وہ دنیاوی چیزوں کی طرف اس کا ذہن راغب ہو جائے۔ مقصد یہ ہے کہ وہ اپنی تلاوت کو چھوڑ دے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جو انسان خلوص دل سے اس میں لگا رہے گا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ان خدشات کو دور کر دے گا اور ختم فرما دے گا، اور جو قاری ہے اس کے لیے اپنے حکم کو اور اپنی آیات کو مستحکم کر کے اس کے سامنے کر دے گا۔ اسی طرح قرآن پاک کی مختلف آیات ہیں جن میں کہ انبیاء کرام کو جو مصیبتیں پہنچیں، جو مشکلیں پہنچیں اور جو امتحانات پہنچے، ان کو انہوں نے نسبت کیا کہ یہ ہمیں شیطان کی طرف سے پہنچا ہے۔ تو اس میں علماء اور مفسرین نے یہ بات واضح کی کہ یہاں پر انبیاء کرام کا یہ مطلب نہیں ہے، یا ان آیات سے یہ مطلب نہیں نکلے گا کہ نعوذ باللہ شیطان نے کوئی ان پر شیطان حاوی ہو گیا، بلکہ صرف یہ ہے کہ جب کوئی چیز جو اللہ کے حکم سے آئی ہے، جو اللہ کی طرف سے امتحان کے طور پہ آ سکتی ہے، جو اللہ کی طرف سے اس کی اپنی خاص حکمت کے طور پہ آ سکتی ہے، جیسے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے اوپر بیماری آئی، اور جس طرح کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے مخالف کو مکہ مارا اور وہ مر گیا، اور اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام جب جیل میں بند تھے تو جو ساتھی قیدی تھے جنہوں نے جا کر بادشاہ سے آپ کا ذکر کرنا تھا کہ آپ تعبیر کا علم رکھتے ہیں، وہ بھول گئے، تو ان تمام چیزوں کو انبیاء نے شیطان کی طرف منسوب کیا کہ یہ شیطان کی طرف سے ہیں۔ تو یہ اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت اور اس کی حکمت کے مطابق ہے، لیکن
طریقہ یہ ہے کہ جب کوئی بری چیز ہو تو اس کو شیطان کی طرف منسوب کیا جاتا ہے۔ اس سے یہ مطلب بالکل نہیں کہ شیطان ان انبیاء کے اوپر غالب آ گیا یا اس کے وسوسے اور ان کی حرکتوں کا زور جو ہے وہ انبیاء پر چل گیا۔ تو ہماری آج کی یہ جو بات چیت ہے اس کا مین جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو شیطان کی ہر قسم کی کوششوں سے محفوظ فرما دیا ہے۔ جزا اللہ عنا سیدنا محمد ما هو آلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔